ऊपर लाठी चार्ज और फायरिंग की मजम्मत की है और करते रहेंगे, चाहे वो किसी भी जगह हो, किसी भी डिस्ट्रिक्ट में हो, किसी भी स्कूल का बच्चा हो। हम बच्चों की खातिर, प्रिंसिपल, टीचर अपने बच्चों की खातिर रोडों पे आए, फिर भी आएंगे। कोई भी वालिद, कोई भी सरपरस्त अपने बच्चे पे फायरिंग होते नहीं देख सकता। हाफिज होने के नाते आपने हमें हिफाजत देनी थी और आपने हमारे बच्चों को टेररिस्ट की तरह डराया। हम ऐसे लोग नहीं हैं कि हम बिला वजह कोई शर क्रिएट करें। 25-26 साल से तो हम पढ़ा रहे हैं और इसके बाद 25-26 साल तो खुद पढ़ चुके हैं। सबसे पहले जो ये वाकया हुआ, जो हमारे बच्चे निकले, वो क्यों निकले, उनके लिए क्या हालात बनाए गए। आज तक बच्चे रोड पे नहीं आए, वो क्यों आए। इंतजामिया को, उस सूबाई हुकूमत को पहले वो सोचना चाहिए। और सबसे पहले जो पुलिस गर्दी हुई, उसकी पुरजोर तौर पे मजम्मत करता हूँ और आप भाइयों से उसके खिलाफ हाथ खड़े करके करारदाद की अपील करता हूँ। क्योंकि ये तस्वीरें हमने सर तस्वीर बनाई, ये हमें हम दोनों हाथ उठा के इसकी पुरजोर तौर पे मजम्मत करते हैं। ये दुनिया के किसी कानून में नहीं है कि मासूम बच्चों के ऊपर फायरिंग की जाए, लाठी चार्ज किया जाए। कमरान साहब और आशिक रसूल साहब, नाम इतना प्यारा है, दिल करते बार बार लूं। तो इन्होंने जो पूरा वाकया बताया कि प्रोग्राम खत्म हो चुका था और उसके बाद बच्चों को ये वापस भेज रहे थे और उसके बाद पुलिस ने फायरिंग की। मैं समझता हूं उन लोगों को शर्म से डूब मरना चाहिए। और जो बात दूसरी इन्होंने की बहुत वाज़ेह है, अगर बच्चों को हमने ये इजाज़त दे दी आप अपना फैसला खुद करो पेरेंट्स के साथ, तो इस तहरीक को फिर रोक कोई नहीं सकता। कोई अदारा इस तहरीक को नहीं रोक सकेगा। ये बहुत वाज़ेह अल्फाज में मैं उन जिम्मेदार अदारों के जरिए अपनी अपील पहुंचाना चाहता हूँ। हम जो गवर्नर साहब हैं उनसे कुछ दिन पहले ये मुतालबा लेकर गए कि इनको आप असम्बली के फ्लोर पे लाएं। अल्हम्दुलिल्लाह हमें वो मैसेज भी आ चुका और स्टैंडिंग कमेटी हमारा केस रेफर भी हो चुका है। वहाँ पे अब इंशाअल्लाह कानून साजी के वाले से बात हो। और ये जो वाक़या हुआ, जितने वीडियोज़ हैं, ये तस्वीरें हैं, इंशाअल्लाह उनके प्रिंट निकाल के वो भी हम उन लोगों को उस फ्लोर पे दिखाएंगे कि ये कुछ बच्चों के साथ हमारे सूबे में हो रहा है। तो मैं आप डिस्ट्रिक्ट क्लर्क को सर ये बहुत वाज़ेह अल्फाज में ये बताना चाहता हूँ, ये तो ज़र एमरजेंसी हम यहाँ पे इसके बाद हमने मीटिंग करनी है और अपना लाएअमल बनाना है कि आगे हमने क्या करना है। उसमें बुनियादी रोल डिस्ट्रिक्ट क्लर्क का होगा। आप जो कहेंगे वो होगा। आप मुतमईन इंतजामिया के रवैये से, हम मुतमईन। आप कहते हैं हम मुतमईन नहीं है, हम इंशाअल्लाह, ये सिर्फ जनूबी अजला नहीं है, आपके साथ इंशाअल्लाह पूरा सूबा का। हमारे बड़ी नाइंसाफी की आपने, हमारा वहाबिस होने के नाते आपने हमें हिफाजत देनी थी और आपने हमारे बच्चों को टेररिस्ट की तरह डराया, धमकाया नहीं, डराया। दो तरीके थे हमारे पास। एक तरीका ये था, बच्चे सारे खड़े थे इर्द गिर्द, हमें देख रहे थे, हम जब बाहर निकले तो बच्चे फिर आए। एक तरीका ये था, हकीम वाला तरीका हमारे पास ये था कि उनको पकड़ते, 8-10 पुलिस वाले थे, सबको पकड़ते, लेकिन हमने वो तरीका नहीं अपनाया। हमने एक एजुकेटेड शहरी का, एक पोलाइट और सिविलाइज शहरी का और एक लॉ अबाइडिंग सिटीजन का सबूत दिया। हम एजुकेशन के फील्ड में लावारिस नहीं हैं, हमारे पूछने वाला भी है। और ये जो कुछ हमने किया था इंतहाई शराफत से किया था,
انتہائی تہذیب کے اندر کیا تھا، لیکن اس کے باوجود بھی جو ہوا، اگر ہمیں پتہ چلتا کہ ہمارا بھی پوچھنے والا کوئی ہے تو شاید ہم موقع پہ بھی اس کا جواب دے دیتے۔ معزز دوستو، ہم ایسے لوگ نہیں ہیں کہ ہم بلا وجہ کوئی شر کریٹ کریں۔ 25-26 سال سے تو ہم پڑھا رہے ہیں، اور اس کے بعد 25-26 سال تو خود پڑھ چکے ہیں۔ اتنا پڑھاتے پڑھاتے آپ کیسے ہم سے یہ توقع کر سکتے ہیں کہ ہم شر کے لیے اکٹھے ہوں گے؟ جو کچھ میڈیا میں مس ہو رہا ہے وہ میں اس کی تصحیح کرنا چاہتا ہوں۔ یہ احتجاج بچوں کا تھا، یہ احتجاج بچوں کا تھا۔ ہنگو میں احتجاج، مردان میں احتجاج، سوات میں، یہ سارے سوشل میڈیا دیکھ رہے ہیں۔ یہ بچے سارے انسسٹ کر رہے تھے کہ ہم احتجاج کے لیے نکلتے ہیں۔ جب پن کی طرف سے، آپ لوگوں کی طرف سے ہمیں بھی ڈائریکشن مل گئی تو ہم نے مصلحتاً ان بچوں کے احتجاج کو خود مانیٹر کرنے کے لیے اپنے ساتھ ملا دیا، اس لیے کہ وہاں پہ جو طلباء کی تعداد ہے وہ بہت زیادہ ہے، اور یہ طلباء یاد رکھیں یہ کسی ایسیچو سے نہیں ڈرتے، یہ ڈی پی او سے بھی نہیں ڈرتے، کچھ کر بھی نہیں سکتے آپ ان کے خلاف، کچھ بھی نہیں کر سکتے، یہ استاد سے ڈرتے ہیں۔ تو ہم نے انکوائری بعد میں کریں کہ دنیا کے کس قانون میں یا پاکستان کے کس قانون میں غیر مسلح طلباء پہ پرامن احتجاج کے دوران فائرنگ ہوئی ہے؟ یہ بالکل پری پلانڈ ہوا ہے، اور اس میں اب میں کہہ سکتا ہوں، اس دن تو میں کہہ رہا تھا کہ حکومت کے خلاف ہم نہیں ہیں، حکومت اس سے سپورٹ کر رہی ہے، سپورٹ کر رہی ہے۔ ہمیں کہتے ہیں کہ آپ جسمانی سزا نہیں دے سکتے، یہاں پہ وہ ڈیفینڈ کر رہے ہیں کہ لاٹھی چارج اس پہ کریں۔ عجیب بات ہے، روحانی باپ تو استاد ہے، سب سے زیادہ مرتبہ تو استاد کا ہے، اسے تو روک رہے ہو اور پولیس کو الاؤ کر رہے ہو۔ اپنا ایجنڈا بتاؤ، وہ بات بتاؤ کہ کس وجہ سے سیدھا راستہ دکھانے والے کو سزا دینے سے روک رہے ہو، اگر ہمت ہے اس میں۔ یہ ہمارے لیے ڈیڈ لائن ہے، یہ فائرنگ یہ ہمارے لیے ڈیڈ لائن ہے، یہ ریڈ لائن ہے، اس کے بعد اس پہ ہم کمپرومائز کر ہی نہیں سکتے۔ اب یہ کہتے ہیں یہ میٹنگ کر لیں کہ یہ حکیم خان ضروری ہے کرک کے لیے، ورنہ آپ سکول بھی نہیں چلا سکیں گے۔ تو سکول تو ہم نے حکیم خان سے پہلے بھی چلایا تھا، اب بھی چلا رہے ہیں۔ ایسا واقعہ تو کرک میں کبھی نہیں ہوا، اس کے آنے سے ہوا۔ تو یہ کون سا جواب ہے؟ آئیے انکوائری کریں گے۔ آپ قسم کھائیں کہ آپ ایک ایک بات سے واقف نہیں ہیں، انکوائری تو تب کریں اس بات کا، چاہے ہماری جانیں بھی چلے جائیں۔ اور یہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں، خصوصاً میرے اور کمران کے خلاف اس کے بعد مختلف حربے آزمائے جا رہے ہیں۔ آپ ہمیں جیل لا جاتے ہیں، ہم کہتے ہیں کہ سیدھا پھانسی گھاٹ لے جائیں، لیکن بچوں کو میں نہیں چھوڑتا۔ اس کا ان کے ساتھ پچھلے 30 سالوں سے میرا واسطہ رہا ہے، یہ میرے بچے ہیں۔ جب آپ لوگوں نے فائرنگ کی تو چھوٹے بچوں کو اور بچیوں کو تو ہم نے اسکولوں میں رکھا تھا، ان کے تو پیریڈ چل رہے تھے روٹین کے مطابق۔ اللہ کی قسم وہ ڈر کے مارے بھاگ چکے ہیں کہ دہشت گردی کا اٹیک ہوا۔ جو سنگل بورڈ نامنظور ہے یہ تو ہے ہی، لیکن حکیم بھی منظور نہیں۔